से गुस्ल जो है वो दो तरह से किए जाते हैं। एक गुस्ल है सुन्नत और एक गुस्ल है गुस्ल जनाबत जिसे कहते हैं, नापाकी वाला गुस्ल। इसमें कोई ख़ास डिफरेंस नहीं है, बस चंद बातों का लिहाज रखा जाए तो ये गुस्ल जो है आपका सही तरीके से हो सकता है। जो मैरिड हैं वो भी इस वीडियो को देखें, मुकम्मल वॉच करें, और जो अनमैरिड हैं, जो शादीशुदा नहीं हैं, वो भी देखें, क्योंकि इतलाम की वजह से या जो बच्चियां हैं बालिग होती हैं अपनी ख़ास अय्याम की वजह से जब उन पर गुस्ल जनाबत तारी होता है तो उन्हें भी ये वीडियो देखनी चाहिए और मुकम्मल वॉच करें। गुस्ल के अंदर मेरे दोस्तों और मेरी जितने भी बहनें अगर कोई वीडियो देख रही है वो ये लाजमी इस जुज़ को, इस बात को जहन नशीन कर ले कि गुस्ल के 3 फ़राइज़ होते हैं। गुस्ल में 3 फ़र्ज़ हैं और 3 फ़र्ज़ की जमा फ़राइज़ हैं। नंबर 1 है गरगरा करना। गरगरा जो है ये आप ऊपर जो है पानी ले लेंगे मुंह में और इसको अच्छी तरह से करेंगे। छालिया के दाने, अगर छालिया या पान खाने की हैबिट है आपके अंदर, या कोई ऐसी चीज़ खाते हैं जिसमें दांतों वगैरह में फंस जाए, या गोश्त खाया है आपने, तो उसको ज़रा खिलाल कर लें और अच्छी तरह से साफ़ कर लें। अच्छी तरह से हर एक ज़र्रे तक, हर एक दांत और जो जो जबड़े में कुछ चीज़ें हैं तमाम तक पानी पहुंच जाए। ये है पहला फ़र्ज़, और ये अमल आपने 3 दफ़ा कंटिन्यू करना है, 3 दफ़ा कर लेना है। अगर रोज़े की हालत है, नफली रोज़ा या फ़र्ज़ी रोज़ा है, तो फिर गरगरा नहीं करना, कुल्ली कर लेनी है। ये है नंबर 1। गुस्ल जनाबत का भी यही असूल है और सुन्नत वाला गुस्ल का भी यही तरीका है। और दूसरा है नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना। नरम हड्डी ये फोल्ड करें तो नाक फोल्ड हो जाता है, यहाँ तक पानी सूंघ कर आप पाम के अंदर हथेली में पानी लें, चुल्लू में लें और सूंघ लें और ऊपर चढ़ा लें। अच्छी तरह से उल्टे हाथ से नोज़ को साफ़ करें, और जब क्लीन इट हो जाए, साफ़ हो जाए, तो उसके बाद आप 3 मरतबा यही अमल कंटिन्यू करें। तो इस तरह आपकी ये फ़र्ज़ जो है गुस्ल वाला, नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाने वाला, ये क्लियर हो जाएगा। तो जब ये फ़र्ज़ अदा हो गया, अगर आपका रोज़ा है नफली रोज़ा या फ़र्ज़ी, तो फिर आपने जो है ये मगरिब के बाद अमल करना है, लेकिन पानी नाक में चढ़ाना तो होगा, डालना होगा, तो लिहाजा ऊपर तक ना चढ़ाएं, सिर्फ नाक को गीला कर लिया जाए, क्योंकि ये ना हो मुमकिन के ऊपर पानी चढ़े और आपका रोज़ा टूट जाए। तो इसलिए रोज़े की हालत में ऐसा खींचेंगे नहीं, नॉर्मल तरीके से करेंगे जैसे वज़ू में करते हैं। और जब रोज़ा ना हो, नॉर्मल हालात चल रहे हों, नॉर्मल अय्याम हो, तो फिर आप सूंघ कर अच्छी तरह से आप नोज़ को साफ़ करेंगे। और ये है गुस्ल का दूसरा फ़र्ज़। नंबर 3 है ज़ाहरी बदन पर पानी बहाना। इसके अंदर चंद चीज़ें बड़ी ज़रूरी समझता हूँ, इस वीडियो में अप्रिशिएट करूँगा। उसमें चंद ज़रूरी ये है कि ये देखें ना, ये कान की जो सुराख है इसमें होल बना हुआ है, ये जहाँ तक दाखिल हो रहा है इस हद तक कान जो अच्छी तरह से पानी बहा ले। इसी तरह और ये कान के इस हिस्से को भी, अगर जूड़ा बंधा हुआ है और कोई बहनें नहा रही हैं, गुस्ल जनाबत कर रही हैं, तो जूड़ा को थोड़ा लूज कर लें और बालों को खोल लें और पूरी अच्छी तरह से नरम करके जिल्द तक पानी पहुंच जाए, हत्ता के हर जिस्म के हर उस पर 3-3 कतरे पानी के बह जाना ज़रूरी है। अब जब ये काम कर लें, ये इन चीज़ों का ध्यान रखना है। आपने अगर गुस्ल जनाबत कर रहे हैं तो निचला हिस्सा जिस्म का, टांगों वाला, नाफ के जिसे सितरे औरत भी कहते हैं, और इसको धो लिया जाए। उसके बाद आप ये गरगरा करेंगे, नीचे वाला हिस्सा धो लें, फिर गरगरा करें, फिर नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाएं और फिर नमाज जैसा वज़ू कर लें। और फिर 3 मरतबा सीधे कंधे पे, 3 मरतबा उल्टे कंधे पे, 3 दफ़ा सर पे पानी बहा लें और फिर पूरे जिस्म पर पानी बहाएं। अगर साबुन लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन अगर सर्दियों में आप वॉश कर रहे हैं, नहा रहे हैं, तो पानी को तेल की तरह मल लें ताकि पानी कम इस्तेमाल हो और गुस्ल सही तरीके से हो जाए। इसके अंदर ध्यान रखने वाली बातें ख़ास तौर पर फीमेल के लिए
عورتوں کے لیے بچیوں کے لیے یہ ہے کہ ناف کا دھیان رکھا جائے، بیلی بٹن جو ہے اس کو دھویا جائے، اس سے وہم بھی نہیں ہوگا۔ اور دوسرا یہ ہے کہ رانوں کے درمیان جہاں ٹانگ کی حد اوپر کی جانب ختم ہوتی ہے وہ والا جوڑ اچھی طرح سے دھویا جائے۔ اسی طرح ماہواری کا اگر خون وغیرہ لگا تو اس کو اچھی طرح سے صاف کیا جائے۔ اور نیل وغیرہ بڑے رکھے ہوئے ہیں اور نیل پالش بھی لگائی ہوئی تو اس کو اتارنا ضروری ہوگا، ورنہ غسل آپ کا نہیں ہوگا۔ رنگ پہنا ہوا ہے تو اس کو بھی آپ موو کر لیں، آگے پیچھے کر لیں، اس انداز سے غسل کریں گی۔ اور اگر آپ نے کوکا پہنا ہوا یا نسلی پہنی ہوئی ہے تو اس کو بھی جو ہے موو کر لیں، ہلا لیں اور اچھی طرح سے پانی پہنچا لیں۔ اسی طرح کان میں بندے یا 2-3 سوراخ کیے ہوئے ہیں تو اس میں بھی آپ موو کر لیں، اچھی طرح سے پانی اس کے اندر بہہ جائے، پہنچ جائے۔ اس طرح اگر کوئی موٹا بندہ یا موٹی عورت صحت مند اگر کوئی نہا رہی ہے یا نہا رہا ہے تو جسم میں بلٹیں پڑ جاتی ہیں، نشان پڑ جاتے ہیں، ان کو اچھی طرح جسم کو اٹھا کر بغلیں اٹھا کر یہ والا حصہ اچھی طرح سے دھوئیں اور پھر یہ والا حصہ دھوئیں، رنگ کو آگے پیچھے موو کر لیں، نیل کو اچھی طرح سے دھو لیں اور دانتوں کو بھی اچھی طرح سے خلال کر لیں اور کوئی بھی ایسا ذرہ جو ہے نہ رہ جائے، آپ کی پورے جبڑے میں پانی پہنچ جائے اور اس طریقے سے آپ پورا اچھی طرح سے غسل کریں گے۔ بعض دفعہ دیکھنے میں آیا ہے، خاص طور پہ بچوں کے بارے میں یہ دیکھا ہے کہ وہ نہا کر آ جاتے ہیں، بڑوں کو بھی دیکھا ہے کہ وہ کان کے اندر صابن لگی ہوئی ہوتی ہے۔ اس طرح سے پانی، یقیناً بات ہے صابن تبھی تو نہیں نکلی کہ وہ پانی وہاں تک پہنچا نہیں۔ میں نے عرض کیا ہے کہ ظاہری بدن سے مراد کیا ہے؟ جو یہ ظاہری بدن ہے، آنکھ کے اندر پانی پہنچانا ضروری نہیں ہے، کان کے اندر نہیں پانی پہنچانا، کان کی جو باہری سطح ہے اس کو اچھی طرح سے 3 قطرے پانی کے بہہ جائیں، اس طریقے سے آپ کا غسل جو ہے وہ ہو جائے گا۔ اور غسل کرنے کے بعد ایک بڑی اہم بات اس میں کوڈ کرنا چاہوں گا، وہ یہ کہ غسل کے ساتھ آپ کا وضو بھی ہو جاتا ہے۔ اگر آپ بولیں، آپ کے ذہن میں یہ خیال ہو کہ اس ٹائم تو برہانہ ہوتا ہے تو مجھے یہ بتائیں، غسل جو ہے بڑی نجاست ہے یا وضو؟ یعنی ناپاکی کون سی بڑی ہے؟ غسل بڑا ہے، وضو چھوٹا ہے۔ تو جب غسل ہو گیا تو وضو کیوں نہیں ہوگا؟ تو اس لیے کیونکہ وضو میں 4 فرض بتائے جاتے ہیں: چہرہ دھونا، ہاتھ کونیوں سے بعد دھونا، چوتھائی سر کا مسح اور پاؤں دھونا۔ اب جب آپ نہائیں گے تو سر پر بھی پانی گرے گا، بازو بھی دھلیں گے اور مسح بھی ہو جائے گا۔ اب رہا پاؤں کی باری، تو 3 مرتبہ اچھی طرح سے جسم پہ پانی بہا لیں اور پانی بہانے کے بعد آپ پاؤں جو ہے وہ صرف دوبارہ دھو لیں، پاؤں کی انگلیوں کا خلال کریں، اس کے اندر انگلی جو ہے مس کریں اور درمیان سے انگلی گزاریں تاکہ اچھی طرح سے پانی، اور ایڑیاں اگر پھٹی ہوئی ہوں تو وہاں پہ بھی توجہ دینا بڑا ضروری ہے، ورنہ غسل صحیح نہیں ہوگا۔ اگر ذرہ برابر بھی کہیں سے خشک رہ گیا، بے دھیانی میں آپ نے غسل کیا تو غسل جنابت کیا غسل سنت بھی صحیح ادا نہیں ہوگا۔ میں ریکمینڈ کرنا چاہوں گا کہ غسل کے فرائض میں نے عرض کر دیے ہیں، اور اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، اور زیادہ اچھی لگے تو شیئر بھی ضرور کیجئے کہ ان لوگوں تک جو شادی شدہ ہیں اور ان میریڈ ہیں یا میریڈ ہیں، غسل جنابت کر رہے ہیں یا سنت والا غسل کر رہے ہیں، ان تک یہ غسل کے فرائض پہنچ جائیں، آپ کو بھی ثواب ملے گا اور مجھے بھی ثواب ملے گا۔